अस्सलाम वालेकुम, खबरनाक में खुशामदीद। मैं हूं आपका होस्ट आफ्ताब इकबाल और आज मेरे मेहमानों में शामिल हैं डमी म्यूजियम से आए अली अजमत और हमारे मास्टर जी। ये भी डमी म्यूजियम चो ही आए। मास्टर जी मम्मी म्यूजियम से आए हैं जी। मम्मी म्यूजियम कौन? दी मम्मी म्यूजियम। वो जो फ्रॉन की मम्मी के साथ नहीं पड़ा होता है। फिरौन दी मम्मी ने देख के डर दे मारे उठ पई सी। क्या गाने गाते हैं आप? वैसे मैं जानना चाहता हूँ, ये बाबा बंदूक क्या सूझी आपको? ये अपने नाने नु डेडिकेट कीता जी। इसके लिरिक्स भी मैंने खुद लिखे हैं वो लग रहा है कि इसके लिरिक्स सिर्फ आप ही लिख सकते और हैं। आप इसके लिरिक्स सुनेंगे आप हैरान परेशान रह जाएंगे। देखें, जितना भी मैं खाता जाऊं बढ़ती जाए भूख, बाबा बंदूक, बाबा बंदूक, बाबा बंदूक, बाबा बंदूक, बाबा बंदूक, बाबा बंदूक। इन्हें दौरा पड़े ना पड़े, मास्टर जी की हालत गैर हो रही है। अच्छा मेरे ऊपर डाले मास्टर की लाते वैसे ही कब्र में। ए साडे मास्टर साहब ते भी कोई गाना लिखो। बाबा शतूत जितना खाता जाऊं बनता जाए भूत। बाबा शतूत। बाबा शतूत। मास्टर जी आप सेंसिबल, पहली सेंसिबल बात आज की मास्टर जी करेंगे इंशाल्लाह। ये बताइए कि इनकी मौसीकी आखिर आपके लिए अजियत का बायस क्यों बनती है? आफ्ताब साहब, सुर जो है वो इत्मीनान बख्शता है, हाँ जी, राहत कल्ब का बायस बनता जी जी जी। है। ये अजियतनाक आवाज़ां, कर्बनाक पता और नहीं मेरा अस्तगफिर। ख्याल है इन्हें मौसीकी की ग्रामर ना उसकी अबजद से भी वाकिफ नहीं। खुद मानते हैं जी टेलीविजन पर। मास्टर जी अभी वो कह रहे थे कि आज आप इंशाल्लाह पहली काम की बात आप करेंगे। तो फिर अभी थोड़ी देर पहले उन्हीं बात की थी यार, उन्हीं के मान रख लेते थोड़ा। तो की नहीं है ये बात बड़ी नहीं, आपने कहा था कि काम की बात करेंगे। हाँ जी। आपको अपने अल्फाज वापस ले लेने चाहिए। क्यों? आपको कहना चाहिए आज पहली काम की चवल मास्टर जी मारेंगे। अच्छा जी, लोग कहते हैं कि आप रॉबर्ट प्लांट की नकल करते हैं। सर ये एग प्लांट की नकल करते हैं। इससे पूछे जरा एग प्लांट कहते किसे हैं? पूछे जरा क्यों जी, किसको कहते हैं? सर वड्डे बताऊं को। वो आड़ू एवें गुस्सा कर रहे हैं। मामा मेरा ताया लगदा बताऊं मैं क्यों गुस्सा करना। ये वो प्लांट जिथे एग प्लांट बनता है। सर उधर गल हो रही है, ਤੁਹਾਨੂੰ हासा नहीं आ रहा। वो कहता है ये वो प्लांट है जिसमें एग प्लांट बनता है। कितनी डिसेंट बात की है। ये ट्रिकल डाउन इफेक्ट है असल में। माय गॉड। तेरे को घर का नंबर है क्यों ये लवाहे की इतला कर दे कि 5-6 हजार बंदा इकट्ठा कर लो। वो क्यों इन चुकना नहीं। होए होए होए। बहुत अच्छा जी, आपकी जाहिर इधर ही रहो, रहने दो उन्हें, आग लाओ दोनों ने। मुझे बात कर लेने दो। तुम तो हमारी जान का अजाब हो। यार मैं कहना चाहता था आंख का तारा हो। खुदा दा नाम मनो, इथे 14 घंटे रिकॉर्डिंग होती थी, फंबल नहीं होते, मेरी भी हो जाते। नहीं नहीं, तुम हमारी आंख का तारा हो। नहीं गुब्बारा हो। आफ्ताब साहब काफी एक हमारी सिन्फ है मौसीकी की। जी। मास्टर मुझसे इख्तलाफ क्या है वो बता। और भाई सुर का इख्तलाफ है। ये तू क्या बातें सुना रहा है यहाँ पर बैठा हो? मुझे ये नहीं- आपने कभी सीखा है आज तक मौसीकी? लो मुझे नहीं पता मतलब। तो फिर ये वो काफी वो जो है कोई महरम राज न मिलता। किन्नु हाल सुनावा दिल दा, हाय कोई महरम राज ना मिलता। कैसी शायरी, कैसा गाना। मास्टर जी आप जरा अता करें। क्या बड़े किनो लोग। हाल सुनावा दिल दा, कोई महरम राज न मिलदा। वाह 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 वाह। यही गल ओदे कोलों कहलवाओ। आप कह सकते हैं मुंह जोड़ मिट्टी सिर पायम, लेला ना रहा सिर पायम, सारा नंग नमूज वंजायम, कोई आगे जाए मुश्किल है। पूछे वो लगता मास्टर का शिगिर्द हो गया। मास्टर जी ने गाना सिखा के ना ये को मंगवाना है। बताओ भाई काफी कहते किसको हैं? ओ भाई ये काफी जो है शायरी और अरफाना कलाम है, फोक म्यूजिक है। वो यही तो मैं भी करता हूँ, सूफी म्यूजिक। आपने मेरा म्यूजिक नहीं सुना? सूफी म्यूजिक है सारा मेरा। लेकिन आप उसे कहते हैं सूफी म्यूजिक, आपने उसके ऊपर लिखवाया हुआ है सूफी म्यूजिक। जमाने के अंदाज बदले गए, जिस खूबसूरती से वो हमने गाया है
माने के अंदाज बदलेगा नाराज है याद बदलेगा दर्द को गुलामी से आजाद कर। तौबा तौबा, किसको गुलामी से? इतनी समझ आती है दर्द को गुलामी से खिरद को गुलामी से आजाद कर। अच्छा, आप भी नजम और सलमान की तरह कोई सोशल एक्टिविटी शुरू क्यों नहीं करते? वो जिसका गाना मुक जाता है वो सोशल एक्टिविटी शुरू कर देता है जो फ्लॉप हो जाता है। और मैं किधर से फ्लॉप होता हूँ? अभी मैं तो एवरग्रीन आदमी हूँ। मैं तो अभी मैंने रिजाइन किया जस्टिस पुणे से। जी। वैसे उस प्रोग्राम में ये मुझे अजीबोगरीब ही लगे वहां बैठे हुए। अच्छा, मैं ही नजर आया हूँ आपको? वो जो अजीब गरीब किस्म के लोग थे जो वहां सिर्फ रोला कर रहे थे, ओए होए सदके, वो तो बहुत अच्छी लगती हैं। क्या बात है, कितने सुर में गाते हो। बुशरा अंसारी बहुत अच्छी लगती हैं। अच्छा, मेरे डर मास्टर ना उठ जाए। नहीं, वो भी हैं तो बड़ी प्यारी आर्टिस्ट हैं, लेकिन उन्होंने भी जुल्म किया। क्या उन्होंने क्या? 3 महीने मौसीकी सीख के जज बन गई। मस्ती जज होने के लिए मौसीकार होना जरूरी नहीं, लेकिन मौसीकार रसिया हुए ये आपके पास कोई सनद नहीं कि आप बताएं कि ये शख्स, देखें, सुखन फहम होना ही बड़ी बात है। सुखन वरी तो किसी किसी को अता होती है। सर सुर नू समझना तो होना चाहिए ना। मैं सुखन फहम का मतलब यही है, हुजूर वाला। वे किसे संडे दिया बचिया। मेरा ख्याल है आड़ू भाई अब आप काफी हद तक रिलैक्स हो गए होंगे। मैं बात कर रहा हूं, सलमान और नजम कंटेनर पे गए थे इमरान के पास, आपके गाने चलते रहे लेकिन आप नहीं गए। मैं आना चाहता था, मुझे इमरान बढ़न नहीं देता था अंदर। क्यों? ओ इमरान जानता ना मैं जरा हाथ छोट सा आदमी हूँ। सलमान से आपकी लगती है? हाँ, वो बस इस वजह से मेरा ख्याल है इमरान ने आपको वही उन्होंने कहा ना, इमरान ने कहा हमें कुछ चपेट चपूड़ लग जाएगी। किसको? मुझे। गाने तो था भाई, इंसान के अंग अंग में गाने होते हैं। मैं तो बाय बर्थ म्यूजिशियन हूँ। अभी मैं आपकी शख्सियत के ऊपर एक गाना मुझे अब आ रहा है बड़ा जबरदस्त किस्म का। मेरी शख्सियत? हाँ जी, अभी आमद हो रही है। सुनिए, मेहरबानी नहीं कर सकते किसी और पे कर लें? ना फिर दोबारा मौका नहीं मिलेगा। सुनिए आप। अरे दीवानों मुझे पहचाना, कहाँ से आया मैं हूँ कौन, मैं हूँ फिरौन, मैं हूँ फिरौन, मैं हूँ फिरौन। सर इसे कह दें जरा कि ये आराम से बैठ के एक गाना एक मिसरा कह दे, हिले ना। मैं कहता हूँ आराम से बैठ के 1 मिनट के लिए दिखा दे। ये बजाते खुद एक बहुत बड़ा अलमिया है। मैं कहता हूँ मास्टर हमें सिर्फ 5 मिनट के लिए जिंदा रह के दिखा दे। एक अलमिया। अच्छा मास्टर जी, जिस मौसीकी की आप हमेशा तारीफ करते हैं उसमें तो रंजो गम है, दर्द है, तकलीफ है, बीमारियां हैं, नुस्खे हैं, एक्सरे हैं, अल्ट्रासाउंड है। आफ्ताब साहब गम जड़ा है ना जी रूह नू वजदा है, और इन्होंने तो रोज वजदा है, और इंज वजदा है जिवें बस च कुत्ता वजदा। हम लेते हैं एक ब्रेक, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। खुदीन हज़रात, हमारा सेगमेंट है मेल बॉक्स, और आज पूछा जाने वाला सवाल कुछ इस तरह है कि आफ्ताब साहब, पाकिस्तान अपने गिरदोपेश के ममालिक की तरक्की से सबक क्यों नहीं सीखता? आखिर हम में किस चीज की कमी है? तो इसका बुनियादी जवाब, पहली गुजारिश तो यह है कि हम में हौसले और हिम्मत की कमी है। हम बर्दाश्त ही नहीं कर सकते कि कोई कमतर मुल्क, माजी का एक हकीर मुल्क जो हमसे छोटा हुआ करता था, हमसे कमजोर हुआ करता था, वो आज हमें तरक्की का दर्स दे। यह है हट धर्मी की बेहतरीन मिसाल। यानी बांग्लादेश एक ऐसा मुल्क है जिसकी करेंसी हमसे कई गुना नीचे थी, आज टका पाकिस्तानी रुपए को बीट कर रहा है। हमारा सबसे बड़ा अलमिया हमारी आबादी है, और उससे भी एक हाथ आगे पॉपुलेशन ग्रोथ का प्रॉब्लम था बांग्लादेश में। लेकिन देखिए किस महारत के साथ, किस हिकमत और दानिशमंदी के साथ बांग्लादेश ने अपनी पॉपुलेशन को कैंडे में किया है। हम आखिर क्यों नहीं कर सकते? ये लोग पाकिस्तान में लगी हुई मशीनरी, मिलों की मिलें, प्रोजेक्ट्स के प्रोजेक्ट्स उठाकर बांग्लादेश जा रहे हैं,
اور وہاں لگا رہے ہیں. ایسا کیوں ہے؟ وہی بات کہ ایک ہم میں ہمت نہیں ہے اور دوسرا ہمارے ہاں کرپشن کا راج ہے. جہاں کرپشن ہوتی ہے وہاں عدم دلچسپی آتی ہے, ایپتھی آتی ہے. وہی پرانا سوال کہ یہ کام میں کر تو لوں لیکن اس میں میرا فائدہ کیا ہے. اگر آپ یہ سوچتے رہیں گے کہ یہ درخت میں تب لگاؤں گا اگر اس کا سایہ مجھے میسر ہوگا, تو پھر آپ ساری عمر کبھی درخت نہیں لگائیں گے. یہ بہت بڑے کام ہوتے ہیں, یہ قوموں کے لیے کیے جاتے ہیں, ان کے اثرات ثمرات آنے والی نسلیں کھاتی ہیں. پھر انڈیا کو دیکھ لیجئے, وہاں بھی ہمارا ایک اور المیہ ہے کہ ہم انڈیا سے آخر درس کیوں لیں, انڈیا سے سبق کیوں لیں. انڈیا 50s میں فوڈ ڈیفیسٹ کنٹری تھا, یعنی جس کی ڈیمانڈ اینڈ سپلائی میں بہت فرق ہے. کھانے والے منہ زیادہ ہیں, پیداوار کم ہے. آج وہ اپنا سرپلس فوڈ ڈمپ کر رہا ہے, اس کے پاس اتنا فوڈ ہو گیا. کیوں ہے؟ اس نے کیا کیا؟ اس نے ٹیشو کلچر کی طرف رجوع کیا. اس نے اپنے ایگریکلچر کو اوج ثریا تک پہنچا دیا. اور ہمیں کہ آج بھی اٹھنیاں اور چونیاں گنتے نظر آتے ہیں. اگر پاکستانی لیڈرز میں, حتیٰ کہ عوام میں, اور خاص طور پر سول سوسائٹی میں اتنی سی بھی سینسیبلٹی ہوتی, وہ ضرور پوچھتے اپنے آپ سے کہ آخر انڈین ریلوے, پسماندہ مرا ہوا برباد ریلوے, ایک دم ترقی کیسے کر گیا ہے, منافع میں کیسے آ گیا. اور منافع بھی کیا, 25,000 کروڑ کا. یہ سب کیوں ہے؟ یہ انقلاب آفرین تبدیلیاں, یہ کوئی 9 گز کے بندے نہیں ہیں وہاں پہ بیٹھے, ہم ہی جیسے لوگ ہیں. اصل چیز کنوکشن ہے, کر گزرنے کی, پرفارم کرنے کی اور پا لینے کی خو ہے جو ہم میں نہیں ہے. ہم نے کبھی غور نہیں کیا کہ سری لنکا ایک چھوٹا سا ملک جسے ہم درخور اتنا نہیں سمجھتے, اس کا لٹریسی ریٹ آپ کے ریٹ سے ڈبل ہے. وہ 90s میں ہے, آپ 50s میں بھی نہیں پہنچے ابھی. وہاں پر لا تعداد پروڈکٹس ہیں جو وہ ایکسپورٹ کرتے ہیں, پروسیس کر کے بڑے کرینے اور سلیقے کے ساتھ, اس لیے کہ پڑھی لکھی قوم ہے. سری لنکا کا سیفائر, نیلم, پوری دنیا میں مشہور ہے. اس سے 2 گنا زیادہ قیمت ہمارے اس زمرد کی ہے جسے ہم اپنے پھوہڑ پنے کی بھیٹ چڑھا رہے ہیں. ہم بلاسٹنگ کر کے, بلاسٹنگ ایک ایسا اذکار رفتہ, ایک ایسا پرانا قدیم ایک طریقہ ہے کہ جس سے آپ عام پتھر توڑتے ہیں, پہاڑوں کو توڑتے ہیں, سرنگ بناتے ہیں. سینسیبل ممالک ایون ماربل کو نہیں توڑنے دیتے بلاسٹنگ کے ساتھ. آپ یاقوت اور زمرد کی کانیں بلاسٹنگ کر کے بکھیر رہے ہیں. 90% ضائع ہو جاتا ہے اور 10% وہ پتہ نہیں کس کے ہاتھ لگتا ہے. وہ جو بیچارہ پروڈیوس کر رہا ہوتا ہے وہ 150 روپے میں ایک دانہ فروخت کر رہا ہوتا ہے جس کی قیمت 10 لاکھ روپے ہو سکتی ہے. پھر چائنا سے ہم نے کیا سبق سیکھا؟ کیسا بڑا ہمسایہ, کیسا دبنگ ملک ہے. اس کا سب سے بڑا المیہ یہی ہوتا تھا کہ اس کی آبادی بہت زیادہ, انکنٹرولڈ. مغربی ممالک اسے کینسرس گروتھ آف پاپولیشن کہا کرتے تھے. اس نے کیا ذہانت کا اور وطن دوستی کا ثبوت دیا کہ لیبر انٹینسو ایکسپورٹس کا جال بچھا دیا. انہوں نے کہا کہ میں ہر وہ چیز ایکسپورٹ کروں گا جو اٹلی میں, برطانیہ میں, فرانس میں, امریکہ میں صرف اس لیے نہیں بن رہی کہ اس کے اوپر لیبر زیادہ لگتی ہے. وہاں لیبر مہنگی ہے, یہاں لیبر آنے سے ہے. اس نے اس کے اوپر عمل درآمد کیا اینڈ دا ریسٹ از ہسٹری. آج چائنا دنیا کی ایک بہت بڑی پاور, میں یہ نہیں کہتا کہ سول سپر پاور ہے, لیکن ایک بہت بڑا فائنینشل جائنٹ بن کر پوری دنیا کے سامنے کھڑا ہے. اور وہ کس قدر پراؤڈ نیشن ہے, کیونکہ سیلف میڈ نیشنز ہیں. سیلف میڈ ہونا بہت بڑی بات ہے. چنانچہ یہ ساری چیزیں ہم یہ سب کچھ کر سکتے ہیں میرے بھائی. یہ جو صاحب ہم سے پوچھ رہے ہیں یہ کوئی اتنا مشکل کام نہیں ہے. بڑے بڑے سینسیبل لوگ ہمارے ہاں بھی ہیں, بڑے بڑے سیانے لوگ ہمارے ہاں موجود ہیں. ایک کنوکشن نہیں ہے,
पाकिस्तान के लिए कर गुजरने की खू और तमन्ना जो है उसका फुकदान है, और दूसरा है वी डोंट हैव द करेज टू नो। जो ज़ौक़े आगे ही है ना हमारा, वही मांद पड़ चुका है। हम कुछ लर्न करना चाहते ही नहीं, हम कुछ सीखना चाहते ही नहीं। इस पर कंट्रोल कीजिए, आप चाइना को शर्मिंदा कर सकते हैं। ख्वातीन और हज़रात, विल टेक अ ब्रेक, स्टे विद अस। वेलकम बैक जी। खबरनाक के फिल्म राइटर ने कहा है कि वो खुशामद के मौजू पर एक दिलचस्प कहानी लिख रहे हैं। हाय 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 हाय, की लिख बैठा, की लिख बैठा, की लिख बैठा, की लिख बैठे बैंकॉक दे संडे आ की लिख बैठे। बहुत बड़ा राइटर है। अच्छा जी, मौला जट किने लिखी? किने लिखी? नासिर अदीब ने। तो इसमें इसका क्या कमाल है? वो इसका बहनोई थे जी। आई एम श्योर। क्या वो नासिर अदीब इसका बहनोई है। खाम का बनो, यानी ये आमना उल्फत का भाई है जी। इस पर आमना उल्फत को भी एतराज होगा, नासिर अदीब को भी एतराज होगा, और सरवर भट्टी को भी एतराज होगा, और बल्कि मौला जट को भी इतराज हुआ। की लिखे हुए अलेक्जेंडर डुमिया। अलेक्जेंडर डूमा, ये क्या है? आपको पता है इसने कहा क्या है? नहीं, अलेक्जेंडर डूमा ये क्या है? बहुत बड़ा राइटर। ये डूमा वही है जो डुमास भी कहते हैं जिसको। ये बेसिकली डूमा ही है, लेकिन डूमास कहा जाता है, दोनों दुरुस्त हैं। और ये गालिबन टेक्सास में एक शहर है डूमास, और वही है, स्पेलिंग वही है, लेकिन कहना अलेक्जेंडर डूमा ही चाहिए। बहुत बड़ा फ्रेंच स्टोरी टेलर और इंतहाई लाजवाल कहानी द काउंट ऑफ मॉन्टी क्रिस्टो का राइटर है। आय हाय। हाँ, सादक प्यो दा पुत्र ते ना लैके। ऐसी क्या बात है, वो कह देगी, कहो द काउंट ऑफ मॉन्टी क्रिस्टो। द माउंट ऑफ क्रॉन्टी क्रिंसो। वे 10वीं की लिखी आई, वे किसे खरबूजे दिया सालिया। सर ऐसे अछूते मौजू ते मैं आज लिखे है। जी जी, वाकई खुशामद बड़ा अछूता। यकीन करो कि खुशामद परस्ती देते मैं वाह। जरा तब आजमाई की थी जी, अता कीजिए। हजूर तारीख लिखी है खुशामद दी कि खुशामद कितों शुरू हुई? हाँ जी, कहां से शुरू हुई? बादशाह तो बड़े बड़े लोगों की खुशामद हुई। अच्छा, फिर दस दे अगे, एक मिनट तो ठहरो। अच्छा, मुझे अब यकीन हो रहा है कि इसके पास इसके अलावा और कुछ कहने को नहीं। ਤੁਹਾਨੂੰ वाकई यकीन है जो तुसी लिखा वो सच है? सर 100% पूछो, नहीं हुई बादशाह की खुशामद। यार, तुमने पहले भी कोई अच्छा स्क्रिप्ट लिखा है? डॉक्टर युआगो इसने लिखा था जी। क्या? डॉक्टर युआगो। डॉक्टर जवागो। तू 2 मिनट सबर नहीं कर सकता, घोटने दे सिर लिया। अच्छा जी, बादशाहों की खुशामद। सर असल गल पता की है कि सारे ही बादशाह जड़े हर मुल्क दा बादशाह खुशामद पसंद है। ठीक है, बिल्कुल लिखी पड़ी बात है। इस गल दा तुहानू पता ना? जी बिल्कुल पता। यूनानी जड़े ने कितने खुशामद परस्त ने। यूनानी? जी। तुमने ये अपने स्क्रिप्ट में भी लिखा है? वो सर स्क्रिप्ट ते मैं लिखा और मैं अपने दादे दे कतबे ते लिखा है। यूनानी सिविलाइजेशन वाहिद तमद्दुन है पूरी दुनिया में जिसने खुशामद के हमेशा खिलाफ बात की है, इसको पॉइजन करार दिया है, इसको जहर में बुझे लफ्ज करार दिया है। सुकरात का नाम सुना है कभी? हाँ जी। सुकरात ने जहर का प्याला पी लिया था, हेमलॉक पी लिया था। उसने खुशामद नहीं की, उसने एग्री नहीं किया एक गलत बात को। जानते बूझते किसी गलत बात पर अड़े रहना, इसको तकब्बर कहते हैं। हम कहते हैं ना तकब्बर, फला आदमी बड़ा मुतकब्बर है, बड़ा मगरूर है। ये गरूर का, घमंड का गलत इस्तेमाल है। मुतकब्बिर कहते हैं उस शख्स को जो जानते हुए कि ये बात गलत है, लेकिन अब चूंकि मैंने कह दी है, मैंने अब इस पे स्टैंड लेना है, वो मुतकब्बिर है। वो तकब्बर का इर्तिकाब करता है और अल्लाह ताला तकब्बर को सख्त नापसंद करते हैं। हाय वे जे तेनू जहर दा प्याला पीना पै गया तो फिर अकल नु हथ मार सादक, इन्ना जहर किथों ले आवांगे? ऐसी कौन सी सिविलाइजेशन थी जो इसको बहुत पसंद करती हो? रोमन्स बेपनाह खुशामद पसंद, लेकिन इंतहा दर्जे के करप्ट थे। लेकिन ये जो फिरौन है ना, उसका एक अपना मकाम था फ्लैटरी में, खुशामद पसंदी में, और इसकी खुशामद ना करना बाकायदा गुनाह कबीरा समझा जाता था। उस दौर का सबसे बड़ा रिवॉर्ड पता है क्या था? क्या सर? कि उसको दफन होने के लिए फिरौन के मजार के आसपास का इलाका दे दिया जाए, ताकि वो इटर्निटी तक ताबद बादशाह की खुशामद करता रहे। और वो इतने में बहुत खुश, बहुत खुश।
اتنی بڑی یہ لعنت ہے آفتاب بھائی، جس زمانے میں جسٹس تھا میری اتنی خوشامد کیا کرتے تھے یہ سنگرز، کبھی بھی نہیں. میں یہ میرٹ پہ میں نے فیصلے کیے. آپ کیوں کہتے ہیں اپنا کہ میں جسٹس تھا؟ آپ کی شکل ہے جسٹسوں والی. جسٹر دے تھوڑے کی شکل ہے فرعون سر لوگ خدا بھی کہندے رہے نے. ہاں جی، یہ تو الٹیمیٹ ہوتا تھا نا اپنے آپ کو خدا کہنا، سجدہ کروانا. سجدہ تو اکبر کروایا کرتا تھا. سجدہ تو بڑے لوگ، بڑی قصیدہ گوئی، یہ صرف انڈیا ہی نہیں پوری دنیا کے شاعر حضرات جس کی رسائی دربار تک ہوتی، وہ اپنے ہنر، اپنے فن کو پھر اس کی نظر کر دیتا تھا، کیونکہ قصیدہ گوئی پر بڑا بھاری انعام ملتا تھا. یہ بڑی بد نصیبی تھی کہ شاعر جیسا نفیس اور لاجواب آدمی اس باریک بات کو سمجھ ہی نہیں سکا کہ بظاہر یہ بہت بڑا انعام دراصل تمہارا بہت بھاری نقصان ہے. کیونکہ شاعر تو ہوتا ہی بہت ماورائی سی شخصیت ہوتا ہے نا. وہ جب کسی کا قصیدہ کہہ دے گا اور کسی کے لالچ میں، بغیر لالچ کے کہہ دے تو اوکے، یہ اس کا ملان ہے، اپنا مزاج ہے. لیکن اگر اس نے پیسے لے کر کسی کی تعریف کی، چاہے وہ، اور شاعر میں محض سمبولکلی استعمال کر رہا ہوں، کوئی کالم نویس، کوئی اینکر، کوئی ایڈیٹر، کوئی قوال، کوئی سنگر، کوئی رائٹر، اگر کسی کی تعریف ذاتی منفعت کی وجہ سے کرتا ہے تو یہ قصیدہ گوئی کے زمرے میں آئے گا. اور قصیدہ گوئی کی سزا یہ ہے کہ جو ہنر اللہ تعالیٰ نے آؤٹ آف دا وے جا کے آپ کو عطا کیا ہے، وہ ایک لمحے کے اندر اندر واپس لینا شروع کر دیتا ہے. آپ کو آہستہ آہستہ احساس ہوتا ہے کہ آپ کے کنویں کا پانی ختم ہو چکا ہے، ریت آنی شروع ہوگی. یہ تو ساریاں گلاں آپ ہی کرنی، مینو کدے نہیں بلاندے ہوندے تھے. مجھے یہ بتاؤ اے دیو کامت لکھاری، تمہیں میں نے بلایا ہے؟ خبرنامہ کون چلاوندا؟ چلاؤندا میں اس کا اینکر ہوں، میں اس کا منتظم نہیں ہوں. کہنے میں نے فون کیتا، میرے سامنے لے آؤ نا. ذیشان صاحب سے بلاؤ، جی میں اتنے کچا نہ کھا گیا تو میرا نام بدلا دینا. کسی اور کو کھا سکتا ہے، ذیشان کو تیرا پیو بھی نہیں کھا سکتا. سر کی وجہ ذیشان صاحب نو کیوں نہیں کھا سکتا؟ اس لیے کہ ذیشان بڑا معتبر اور فنے خواہ پروڈیوسر ہے جیو کا، اس کی مجال ہی نہیں کہ اسے کھا سکے. ماشاءاللہ دے والا تو لگتا کوئی سائنسدان ہے جی. یہ جو ادیب ٹائپ، شاعر ٹائپ، سائنسدان ٹائپ لوگ ہوتے ہیں، وہ ان کے بال ایسے ہی ہوتے ہیں. سر تے کنگھی تے پھیرنی چاہیے نا. تینوں کی ٹینشن ہے، تو وہ دی امی ہے. اچھا، ایک دلچسپ کلیہ گریکس نے ایجاد کیا تھا اس زہر کا اثر کم کرنے کے لیے، یعنی اس کا تریاک. اگر آپ خوشامد کے مرتکب ہو ہی گئے ہیں تو ایک فارمولا تھا، اس کو کہتے تھے پرہیزیا. پرہیزیا کیا تھا جی؟ کہ کھل کھلا کے صاف گوئی، حق گوئی سے کام لیں، اور خاص طور پر وہاں جہاں رتبے میں آپ سے اوپر لوگ بیٹھے ہیں. سر جڑا پرہیز اسی کریدا ہے وہی ہے؟ ہو سکتا ہے وہیں سے ہو. اس کی سبزی سے پرہیزیا، گوشت سے پرہیزیا. سر یہ خوشامد صرف بادشاہ ہی کرواتے تھے؟ جو پوزیشن آف اتھارٹی پہ ہے نا، وہ اپنے آپ کو بادشاہ سمجھتا ہے اور وہ ایکسپیکٹ کرتا ہے کہ نیچے والا میری خوشامد کرے. یہ اس کی نفسیات کا حصہ بن کے رہے گی. ہمارے اپنے پاکستانی حکمران بائی نیچر چونکہ بادشاہ ہیں سارے کے سارے، وہ خوشامد پسند ہے، خوشامد پرست ہے. اور تو اور جانور خوشامد کرواتے ہیں. یہ جانور کون سے کرواتے ہیں بھائی؟ سارے جانور. مطلب ہے کہ اگر آپ چمپینزی کی لائف پڑھیں، چمپینزی پر بڑی بڑی ریسرچ ہو چکی ہے، اور چمپینزی کے بارے میں ڈارون کیا کہتا ہے. آپ کا اور چمپینزی کا تعلق، ویسے اس میں آپ بھی شامل ہیں بھائی، ہم بھی پھر ڈالے نا آپ. نہیں، ہم سب کا چمپینزی کے ساتھ جو تعلق وہ جوڑتا ہے، اس کے تناظر میں اگر آپ پڑھیں تو بڑی دلچسپ باتیں سامنے آتی. یہ ساڑھے خاندان بولنے لگے نہیں. مثلا سر وہ کیا جوڑتا ہے ہمارا ان کے ساتھ تعلق؟ ایک بڑا تگڑا چمپینزی جو چیف ہوتا ہے، جو باس ہوتا ہے جی، وہ جب بیٹھا ہوتا ہے نا تو چھوٹے موٹے چمپینزیز آ کر اس کے سامنے اپنی اطاعت کا دم بھرتے ہیں. کس طرح؟ بڑا دلچسپ طریقہ ہے، اس کے پیر چومتے ہیں. یہ جو قدم بوسی ہے، جی جی، یہ کہاں سے نکلا ہے؟ یہ بندروں سے آغاز ہوا تھا قدم بوسی کا. انسان جانوروں کو فالو کرتا ہے کیونکہ جانور انسان سے زیادہ کلینش اور آرگنائزڈ ٹرائبز تھے. کیوں؟ انسان سے پہلے آئے تھے.
वो उनको देखकर फॉलो करता है कि कदम बोसी आते ही छोटा चिंपैंजी बड़े चिंपैंजी के, और कई दफा जब वो बहुत खुश होता है तो यूं करके हाथ आगे कर देता है, फिर वो हाथ चूमता है और आंखों को लगाता है। आप देखिए तो सही। वाह, छोटा चिंपैंजी चुम के कह रहा था भला होवे बाबा जी। और एक और जेस्चर बड़ा कॉमन है चिंपैंजीज में कि एक छोटा चिंपैंजी जब अपने चीफ से मिलने जाता है तो अपनी अकीदत के इजहार के तौर पे कोई ब्रांच, कोई टहनी, कोई फूलों की तरोताजा सब्ज पत्तों की एक शाख ले जाता है और उसको पेश करता है। मास्टर कल 2 दर्जन केले लेके जा रहे हैं। कहता मैं अपने चीफ को जा रहे हैं। सर एक गल मैं पूछनी है, सीरियस होगी तो सीरियस खुदा दी कसम है, मैं कसम चुक रहा सीरियस जी जरूर जरूर पूछे कि तुसी जानवरां दे बारे च भी इन्ना कुछ जानदे हो, जी। बंदियां तो तुसी बिल्कुल इंसानां तो बेजार हो। नहीं, मैं इंसानों के बारे में भी कोशिश करता हूं ज्यादा और 1.5 घंटा तो तुसी चिंपैंजी दा उर्स कीता इत्थे। तो दिनों रात हम लेते हैं एक ब्रेक, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक जी। खबर है कि अमरीकी रियासत टेक्सास में पालतू कुत्ते ने घर को जलाकर राख कर दिया। पुलिस गिरफ्तार करके ले गई। ले कुत्ता को बरीक सी। हाय हाय। बरीक क्या मतलब? जरा आग ला के हाथ सेकना चाह रहे थे। हाय हाय। यार मुंह तो सीधे करो अपने। ठंड च मुंह सीधे होंदे बस किते आग वध गई है, ओदी लग गई आग। ये कुत्ते को नहीं, पूरे घर को आग लगी, पूरा घर खाकिस्तर हो गया। बड़ी देर तक ये एक मुहिम्मा रहा है कि इस घर को आग लगाई किसने। पता है पकड़ा किससे गया ये? जी, फायर ब्रिगेड वालों ने जब कुत्ते का एनालिसिस किया ना तो उसके पंजों में से माचिस का मसाला निकला। लो जी कुत्ता भी कोई साइंसदान सी, हाय जेड़ा को बम बना रहा सी। वो खेल रहा था ना माचिस के साथ, तो फ्रिक्शन से दिया सलाइयां आपस में जब टकराई तो आग लगी। अब जब आग बढ़ी तो ये दबक के अपने कैनल में जाके बैठ गया, लेकिन घर देखते ही देखते जल गया। तो सुनिया उन्हें पुलिस लाएगी जी फड़ के। हाँ जी, कुत्ते को वहां पर ना सिर्फ गिरफ्तार किया जा सकता है बल्कि एग्जीक्यूट भी किया जा सकता है। सजाए मौत मिलने के केसेस लातादाद है। सर उनको चाहिए था कुत्ता बांध के रखते, ना खुलता ना आग लगती। हर कुत्ते को बांधने का कानून नहीं है। बांधते उसको है जो जिसके भागने का अंदेशा हो, जो बीमार हो, जो जख्मी हो या जो डेंजरस हो। ये जो डेंजरस है उसके तो मुंह पर भी मजल होती है, मजल। ये जिसको छिक्की नहीं कहते, छिक्कू या छिक्की, वो तो बांधी होती बाकायदा स्ट्रैप के साथ। बर्तानिया में एक बड़ा मशहूर केस था, एक कुतिया थी डेम्पसी। 1992 में उसकी मजल थोड़ी देर के लिए खुली नजर आई तो मोहल्ले वालों ने खप डाल दी, जी ये तो डेंजरस डॉग है, इसकी छिक्की क्यों उतरी हुई है। और वहां पर है डेंजरस डॉग्स एक्ट, ये उसकी खिलाफ वर्जी है। वाह। पकड़ लिया गया, कुतिया को गिरफ्तार कर लिया गया, मालकन को फाइन लंबा चौड़ा सुना दिया गया और अल्टीमेटली डिसाइड किया गया कि कुतिया को एग्जीक्यूट कर दिया जाए, क्योंकि एक दफा वो अटैक कर चुकी थी, अब उसके पास गुंजाइश नहीं थी। तो उसकी मालकन ने कहा कि नहीं ये बीमार थी, मैंने थोड़ी देर के लिए खोला तो भागी है, मेरे से गलती होगी, मुझे नहीं खोलना चाहिए था। केस चलता रहा और इस दौरान एक दिलचस्प बात यह है कि ब्रिजी बारदो, बड़ी मशहूर फ्रेंच हेरोइन, उसने जब मीडिया में खबरें पढ़ी ना तो उसने इस औरत के साथ राब्ता किया। उसने कहा अगर इस बेजुबान पर अरसा हयात तंग कर ही दिया जाए तो इसे तुम फ्रांस ले आना, मैं अपने घर में इसे पनाह दूंगी, वहां कानूनी चंगुल से शायद ना बच सके। लेकिन 95 में हाई कोर्ट ने इसके हक में फैसला दिया कि औरत ठीक कह रही है कि कुतिया ने जेस्चर दिया था कि वो सफोकेट हो रही है, थोड़ी देर के लिए उसको खोला था। अरे ये मिसेस डॉग जो थी फिर इनका क्या बना उसके बाद? ये फ्रांस चली गई थी? नहीं वहीं रही थी, लेकिन इस मुस्तकिल मजल डाल दिया गया था कि अब वो नहीं उतारा जाएगा। हमारे अपने गांव में ये जो बड़े बड़े कदावर कुत्ते होते हैं, खास तौर पे बुली या गद्दी, वो सर पैक करना ਉਹਦੇ ਆੜੂ ਤੋਂ ਵੱਡੇ ਹੁੰਦੇ। मेरी गल ते यकीन कर, ये भाई ਨੂੰ 18-19 साल हो गए सुता नहीं। सही गल है, बांदरां दा पता, कुत्तियां दा पता, तितरां दा, बटेरियां दा, तुहाडा पता है। सर गद्दी कुत्ते ਨੂੰ ਵੀ ਮੂੰਹ ਤੇ ਤੋਂ ਕੁਝ ਚੜਾਉਂਦੇ ਨੇ। भाई जो कुत्ता डेंजरस होता है उसके मुंह पर चढ़ाते हैं, इवन ताजी कुत्ते पर। ताजी कुत्ता नहीं, शिकारी
جی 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 लंबे मुंह वाला, थुथनी वाला, وہ یہ تو اینج کر کے منہ دسا ہے उसके मुंह पे भी चढ़ाते हैं. وہ سمجھدار بہت ہوتا جی. समझदारी में नंबर 1 कुत्ता लेब्राडोर है. उससे ज्यादा समझदार कुत्ता रूए जमीन पर कोई नहीं. और ये जो डेम्पसी है ना, جی ये लेब्राडोर ही थी. और ये जो लेब्राडोर है ना, ये वाकई बहुत हसीन और बहुत प्यारा कुत्ता है. जिससे कुत्तों से कुछ थोड़ा सा भी शगफ है ना, वो लेब्राडोर को इग्नोर कर नहीं सकता. یہ فرانس چلی جاتی نا 2-3 فلمیں جن کام مل جائے. تو بتایا تھا میں نے کہ پچھلے سال کی جو کتوں میں حسینہ عالم تھی, اسے کاسٹ کر لیا گیا ہے ایک فلم میں. اور ایک بہت بڑا ڈریپری کا, یہ جو ہوتے ہیں نا پردے, بیڈ شیٹ, بیڈ لینن, جی جی اس کی وہ برانڈ ایمبیسڈر ہے. اور $10 ملین پر یہ ایگریمنٹ سائن ہوا تھا. اچھا زیادہ تر گورے نا پاگل بھی نہیں. آفتاب صاحب یہ اب بارود سونگنے کے کام آ رہا ہے, انسانی جانوں کی حفاظت کرتا لو, اور وہ بھی اگین ماسٹر جی لیبراڈور. جی لیبراڈور سے اچھا سنیفر کوئی نہیں, لیبراڈور سے اچھا ریٹریور کوئی نہیں. اس کے بعد آتا ہے السیشن. سر سنیفر کی ہوندے نے جی, آ جڑے نسوار جی نہیں لیندے. سنف کرنا, سونگنا. سر سونگنے کی پاور تو تمام کتوں میں ہوتی ہے. ہاں جی, جیسے پوائنٹر ہے. پوائنٹر نہ ہو تو شکار ممکن نہیں ہے. پوائنٹر شکار کو سونگتا ہے اور وہاں جا کر وہ تتر انہوں چاڑی چو کہنا رہتا اور نکل جا, تیری مہربانی, وہ تیرا پلا میں جا کدھر آ گیا. ماسٹر دا کتا ماسٹر نو پوائنٹ کر رہے ہوں, اس کا پولیس نو اشارہ کرتا ہے. وہ چاڑی آڑو دا جڑا پوائنٹر ہے نا, پوائنٹ کرتا بھی کتنے دیکھ پکڑی. وہ دیکھتے انج کر کے بہ جاندہ کہ یہ میرا مالک نہیں آیا. سارے پاڑے ایک پوائنٹر ہوندہ ہی تاڑے کوئی مجھا پوائنٹ کر دے. وہ ہے گا یہ پر گئے. سر یہ جو جرمن شیفرڈ ہوتا ہے, شیپرڈ, شیفرڈ نہیں شیپرڈ. سر ان میں ایک بالکل بلیک ہوتا ہے, وہ بھی جرمن شیپرڈ ہے. وہ بیلجین شیپرڈ ہے. وہ جو بلیک ہے نا, شیپرڈ کا مطلب پتہ کیا ہے جی؟ جو ریوڑ, بھیڑوں کے ریوڑ چراتا ہو. یہ پیٹا دا گن مین ہوتا ہے. کوئی ادھر ادھر نکل کہنا اوے چل. سر جڑے ساڈے لوکل کتے روڑیاں دے کھجل ہوندے انہاں نوں کی کہندے, اور جنہاں نوں روز وٹے واجدے, ڈانگاں واجدیاں. یہ ویسے بڑا ظلم ہوتا ہے ان کتوں کے اوپر. سر بلدی والے جڑے کچلا دیندے کو, اب تو نہیں کچلا دیتے, اب تو سیدھا فائر مارتے ہیں. اچھا جی, ہاں جی. کچلا مہنگا ہو گیا. کچلا تک جالی آنے لگ گیا ہے, کچلا اثر نہیں کرتا. سر میں دیکھیا حلوے چ پا کے دیندے سی. ہاں اے بڑا تیز ہے سر, کچلا سٹ دیندا سی, حلوا کھا لیندا. وے آڑو تو کدی کھادا کچلا؟ ਇਹਦਾ ਕੁੱਤਾ ਤੇ ਲਿਆਉਂਦਾ ਸੀ ਹਲਵਾ ਲੱਭ ਕੇ ਇਹਦੇ ਲਈ. ਜ਼ਿਆਦਾ ਇਹ ਦੋਵੇਂ ਟੇਸ਼ਨ ਤੇ ਮੈਂ ਕੁੱਤਿਆਂ ਦੇ ਝੂਠੇ ਹਲਵੇ ਖਾਂਦਾ. ਨਹੀਂ ਹੋ ਬਈ ਤੁਸੀਂ ਜੋ 18 فلم سٹارز کے بڑے بڑے کتے ہوتے ہیں. ہاں جی, پورا ہالی ووڈ میں, بالی ووڈ میں, یہاں بھی فلم سٹارز کے پاس, کرکٹرز کے پاس عمران خان, عمران کے پاس بہت خوبصورت لیبراڈورز ہیں. پرویز مشرف کے پاس بہت خوبصورت لیبراڈورز ہیں. آف کورس میرے پاس بھی بہت اچھا ہے. او باجی وہ ہمارے پاس جو تھی نا وہ شی ڈاگ تھی. ہاں, اور وہ مر گئی ہے, بہت تگڑی تھی, دبنگ تھی وہ. بٹ آئی ہیٹ ڈاگس. باجی کے پاس اتنا ٹائم ہی نہیں ہوتا, باجی بیزی ہے. صحیح بات ہے. کس کام میں بزی ہے, کر کیا رہی ہے؟ پچھلے دن تھوڑا روئی بیچاری. یو نو آئی ایم دا کنفیکشن ٹو دا ڈاکٹر صاحب. کنفیکشن کیا ہوتا ہے؟ کوڑ. وہی جو ہوتا ہے جو اپنی ہر بات بتا دیتے ہیں. اچھا, وہاں جا کے روئی کیوں تھی تم؟ باجی نے موٹر سائیکل منگی, انہیں نہیں دیتی, باجی بہت روئی ہے. میرے جی آنسو میرا ایک گانا بھی تھا بڑا خوبصورت. ان کو آنسو پکارے, ایہو جو سنگر اچانک کتا پہ. اچھا, یہ ایک اچھی بات ہے کہ اس کنفیشن میں یہ بات بھی شامل ہے کہ میں نے صرف 5 جماعتیں پڑھ رکھی ہیں. سر وہ بھی باجی نے جھوٹ بولے, باجی نے 2 جماعتیں پڑھی ہیں. اگر میں آپ کو لیبراڈور گفٹ کروں تو آپ لے لیں گی؟ تو کتنے کا مل جائے گا؟ یہ میں آپ کو دے دوں گا کوئی 1500 روپے کا. وہ فٹے من لنڈے دا کتا. لیبراڈور تو بہت مہنگا ہے. یہ لگتا کتا پاٹا ہے. $1500 کا ہوگا. نہیں جی, 1500 کا. اور میں نے یقین ہے 400-500 گھٹا لینا ہے.
آپ کو اتنی دفعہ کہا بھائی کو کہیں نوکری پہ لگوا دے, کیا ہو گیا؟ کتے ہاسپٹل جی سر لوا دیو, مریض ہی لوا دیو مینوں اوتھے. گیلانی صاحب سنا ہاسپٹل ایک بنا رہے ہیں. انہاں مینوں نہیں رکھنا, باجی نوں البتہ رکھ لین گے. اپنے گیلانی صاحب ملتان بنا رہے ہیں. ہاں ہاں ملتان والے گیلانی صاحب ہاسپٹل بنے نے بن پتر ذاتی طور تے جی ہاں سائیں آج گال تک کرواؤ نا. یہ گلانی صاحب دا نام آندے تیرے متھے چ اٹ کون مار دیندا ہے؟ چنگا بھلا تو بیٹھا نا بیا کیا گا رہے بیا بچے شروع ہو جانا. تو دن حضرات ہم چلتے ہیں ڈمی میوزیم اسلام آباد اور بات کرتے ہیں گیلانی صاحب کی ڈمی کے ساتھ. السلام علیکم سر. Number you have dialed is not responding at the moment. گیلانی صاحب باہر گئے ہوئے ہیں. اچھا سر, تھینک یو ویری مچ, بہت شکریہ. اور کیا حال ہے, خیریت سے ہو؟ صرف آپ سے بات کرنا چاہتا ہوں یار, میں باقی ان مسخروں کے منہ نہیں لگنا چاہتا. شاہ صاحب ہم بھی پڑے ہیں راہوں میں. تم سے تو میں بات کرنا چاہتا ہوں. کیسی ہو؟ میرے خیال میں ٹھیک ہو جاؤں, یہ تو ٹھیک نہیں. شاہ صاحب میں نہیں ہاں. نہیں مذاق نہ کیا کرو تم. ونس میرا آلویز میرا, شیر بانو. وہ کہہ رہے تیرے اندر کا ہنی اسی دن مار گیا تھا جس دن تو میرا بنا تھا. میرے لیے یو آر اے ڈیڈ ہارس. Hey, میرا جی. السلام علیکم شاہ صاحب. اوہ شاہ صاحب میرے تایا ابو آئے. سر کیا حال ہے؟ یار اس شو میں ایک آفتاب اقبال نام کی چیز ہوتی ہے. آپ ذرا اس کے سوال کا جواب دیں. وہ کہہ رہا ہے کیا حال ہے؟ یار یہ میرے ساتھ چیٹنگ ہین. کیا حال ہے؟ ہین بال بچے ٹھیک ہیں؟ ہین وسیع والے سارے ٹھیک ہیں؟ ہین ہین ہین. انہوں نے ایڈوانس میں 2-3 ہینز کر دیے. شاہ صاحب سنا آپ شرم الشیخ بھی گئے تھے. او یس. اچھا بات سنا, آپ بھی تو شاہ صاحب کے ساتھ شرم الشیخ گئے تھے. ہاں جی, شرم الشیخ. بے شرمیاں کرنے. وہاں پہ سمندر بھی تو کتنا اچھا ہے نا. بہت خوبصورت ریڈ سی, بہت پیارا ہے. اور ماحول کتنا اچھا تھا, آپ یاد ہے؟ میں اس ماحول میں انٹرسٹڈ نہیں تھا, میں سمندر میں انٹرسٹڈ. ویسے آپ ویسے آپ زیادہ ماحول میں انٹرسٹڈ تھے. ظاہر ہے, میں تو سمندر ادھر کراچی میں تھوڑا. آپ سمندر میں نہائے تھے ادھر؟ میں نہایا تھا اور بڑے اہتمام سے نہایا تھا. آپ ہر کام بڑے اہتمام سے کرتے ہیں. اس سمندر کی کیا خوبی تھی؟ اس کی خوبی یہ تھی کہ تا حد نظر نیچے رنگ برنگی انتہائی حسین مچھلیاں نظر آ رہی ہیں. بہت خوبصورت, انٹرسٹنگ. اور دوسری انٹرسٹنگ بات جو شاید تمہیں اتنی انٹرسٹنگ نہ لگے, اس میں فرعون ڈوب کے مرا تھا ایگزیکٹلی اسی جگہ پہ جس جگہ پہ آفتاب بھائی نہ رہے تھے. نہ دیا فرعون نے تاڑی لاج نہیں. نہیں, فرعون دوسرے فرعون کا احترام کرتا ہے. حضرات آج کے شو کا وقت ختم ہوا. آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ نیکسٹ ویک. اجازت دیجیے, اللہ حافظ و ناصر.